बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या सय्यद या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। जी आज जो हमारा अनवान और हमारा मौजू हदीस की इस्तिलाहात पर है और हदीस की अक़साम और हदीस कौली क्या होता है, हदीस फ़िहली क्या होता है, हदीस तकरीरी क्या होता है, हसन लिज़ाती क्या होता है, हसन लिगैरी क्या होता है, हदीस मशहूर किसे कहते हैं, हदीस मुतवातर किसे कहते हैं, हदीस आहद किसे कहते हैं। इन तमाम की तरीफ़ात और इनकी तरीफ़ात को जब आपको मालूम होगा तभी आप हदीस की नोयत को जानेंगे कि इसकी सनद कैसी है, कि इसका रावी को चेक करने का मामला, सनद को चेक करने के जो कवायद और ज़वाबित हैं उनके ऊपर ये एक इल्म है और जो हमारे फुक़हा ने लिखा उस पर हमारा मौजू चल रहा है। और मोटी इक़साम तो है वो आपको मैं पहले भी बताई है, लेकिन दोबारा इशारतन उसके बाद आगे इक़साम। हदीस का एक लुग़वी माना जो है, हदीस का लुग़वी माना किसी नई चीज़ को कहते हैं। हदीस का लुग़वी माना किसी नई शय को कहते हैं, नई चीज़ को कहते हैं, ये इसका लुग़वी माना है। और इस्तिलाही माना है, इस्तिलाह के अंदर इसकी तीन चीज़ें हैं, एक कौल है, एक फ़ेल है, एक तकरीर है। कौल से मुराद ये है कि सरकार अलैहिस्सलाम का जो फरमाने वाली शान है वो हदीस, उसको कौल यानी जो इरशाद मुँह आका अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़बान पाक से जो अल्फाज मलफूज़ात अता फरमाई अपनी उम्मत को, उसको कौल कहते हैं। और फ़ेल से मुराद ये है कि जो सरकार अलैहिस्सलाम ने करके दिखाया वो फ़ेल हो गया। और तकरीर, अब देखिए ना, ज़बान चेंज हो जाए तो माना चेंज हो जाता है। उर्दू के अंदर तकरीर का माना है खामोश, उर्दू के अंदर तकरीर का माना है, उर्दू के अंदर तकरीर का माना बोलना है, उर्दू के अंदर तकरीर का माना बोलना। अब अमूमी तौर पर इश्तिहारात पढ़े तो इश्तिहार पे लिखा होता है फलां लामा साहब की तकरीर है, फलां लामा साहब की तकरीर है। तो तकरीर का मतलब है कि चुप नहीं रहना, स्टेज की जीनत बनना, कुछ बोलना है, कोई कलाम करना है। तो गोया उर्दू के अंदर तकरीर का माना बोलना है, स्पीच है। और अब जब उसको अरबी के सांचे में डालेंगे तो तब इसका माना होगा खामोश, तब उसका माना होगा खामोश। क्योंकि हदीस के अंदर आया हदीस तकरीरी किसे कहते हैं, तो फरमाया हदीस तकरीरी उसे कहते हैं कि किसी सहाबी ने आका अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में कोई बात कही हो और फिर सरकार अलैहिस्सलाम ने उस बात पर खामोशी इख्तियार फरमाई। हजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में किसी सहाबी ने कोई बात फरमाई और फिर सरकार अलैहिस्सलाम ने उस पर खामोशी इख्तियार फरमाई, तो वो हदीस तकरीरी हुई। अब ज़हरी बात है किसी अहले इल्म के सामने कोई बात की जाए, किसी अहले इल्म के सामने, किसी दानिशमंद के पास, किसी हिकमत वाले के सामने कोई बात की जाए और हिकमत वाला उस बात से आपको मना ना करे, तो ये इस बात पर दलालत करता है कि वो बात बिल्कुल दुरुस्त है। किसी अहले इल्म के सामने अगर आप कोई लफ्ज़ बोलते हैं, उस लफ्ज़ के अंदर कोई गलती है, कोई मिलाव की गलती है, कोई तलफ़ुज़ की गलती है, तो अहले इल्म वाला वो उस बात पर खामोश है, वो आपकी बात सुनकर तो ये इस बात पर दलालत करता है कि वो बात बिल्कुल ठीक है। तो अब ये हदीस तकरीरी हुई। तो गोया उर्दू के अंदर तकरीर का माना बोलना हुआ और अरबी के अंदर फरमाया खामोशी है। और तकरीर किसी सहाबी ने तकरीर की हो और सरकार खामोशी इख्तियार फरमाई तो उसको हदीस तकरीर हुआ। तो गोया अरबी के अंदर तकरीर का माना साखता, खामोशी के माना में आता है। अब ये तो हो गया हदीस कौली, हदीस फ़ेली, हदीस तकरीरी। अब इसके अंदर कुछ और, सहाबी के कौल को भी और सहाबी के फ़ेल को भी और ताबी के कौल फ़ेल को भी, इसको भी हदीस कहते हैं। सहाबी के कौल फ़ेल को भी और ताबी के कौल फ़ेल को भी हदीस कहते हैं। तो इमाम आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह ताबी है और कई सहाबा से मुलाकात हुई है। तो इमाम आज़म अब इस हदीस की सलाह के अंदर इमाम आज़म का जो फरमान है वो हदीस ही है, क्योंकि हदीस की सलाह के अंदर लिखा कि सहाबी के कौल और ताबी के कौल फ़ेल को भी हदीस कहते हैं। तो इमाम आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह कई सहाबियों से मुलाकात हुई है।
تو پھر یہ تابعی ہوئے، تو تابعی کے قول فعل کو بھی حدیث کہتے ہیں، تو امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بات کو بھی پھر حدیث کہا جاتا ہے۔ حدیث کی اصطلاح کے اندر یہ ہم نے اپنے پاس سے نہیں ہے، آپ جون سی مرضی حدیث کی اصطلاح اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے، چاہے وہ جس مرضی مکتب کے سے تعلق رکھے، اس کے اندر یہ بات عبارت تحریر ہے اور اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ آپ جو سی مرضی اصطلاح الحدیث اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے اندر یہ عبارت لکھی ہوئی ہے، اور نہ لکھی ہو تو ہم جواب دیں گے۔ جی آپ کچھ کر جانیں۔ جہاں پہ آپ نے فرمایا ہے کہ حدیث تقریری میں خاموشی سے مراد اقرار ہے، یعنی اجازت نامہ، جی تو ضروری تو نہیں کہ خاموشی کا اعتبار اسی بات پہ کیا جائے کہ وہ اس چیز کا حامی ہے، انکار کی صورت میں بھی بات کا تو خاموشی ہوتی ہے، فقہاء اچھا، یا پھر خاموشی کے علاوہ جب آدمی سکوت اختیار کر لے تو اس میں نہ اقرار ہوتا ہے نہ انکار ہوتا ہے، بلکہ لا علمی کا اظہار ہوتا ہے، تو کیا اس کو بھی تقریری کہا جائے گا یا اس کے کوئی اور اصطلاحی الفاظ استعمال ہوں گے؟ نہیں، یہ بات پہلی تو بات ہو رہی ہے، یہ حضور علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی ہے، حضور کے سامنے کوئی بات کی گئی ہو، آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے سامنے کوئی بات کی گئی ہو اور کسی صحابی نے، اور پھر سرکار اس پر خاموشی اختیار فرمائے، تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکار اس پر خاموشی اختیار فرما رہے، اور سرکار کا بولنا بھی وما ینطقون الہوا، اور خاموش رہنا بھی اللہ کی مرضی کے بغیر، اللہ کی مرضی سے، اور بولنا بھی اللہ کی مرضی سے، یعنی کہ ان کا کلام فرمانا اللہ کی مرضی سے، اور اس لیے فرمایا کہ فرمایا کہ میں جب بھی کلام اور فرمایا کہ اللہ کا کلام، تو فرمایا اللہ نے جب بھی کلام فرمایا تو مصطفیٰ کی زبان سے، کیونکہ کلام کے لیے زبان ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ تو زبان سے پاک ہے، تو کلام سے مراد مصطفیٰ کے زبان پاک سے، تو مصطفیٰ سے اگر کوئی ایسا معاملہ تھا، یہ عام اگر کوئی دوسرا والا اگر نبی کے علاوہ کوئی بات ہو رہی، تو ہم یہاں پر کوئی اور اس پہ کوئی زاویہ یا کوئی فارمولہ یا اس پر کوئی اور اس میں جزئیات نکالتے ہیں، تو اب یہاں پر بات ہو رہی ہے سرکار کی، تو نبوت کی بات ہو رہی ہے، اور نبوت کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی بات ہے تو نبوت کا جو تاج ہے، وہ نبوت کا مان، نبوت جو ہے وہ ہوئی اس لیے حق اور باطل کے درمیان در امتیاز کرنے کے لیے، اور حق اور باطل کی بات ہو رہی ہو اور در امتیاز کرنے والا جن کو اللہ نے منصب پر فائز کیا اور اس بات سے نہ روکے، تو یہ منصب حالانکہ ایسا تو نہیں ہو سکتا، تو پھر سرکار نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر خاموشی اختیار فرمائی، تو اس لیے فرمایا کہ او تقریر کہ تقریر کی صحابی نے، اور پھر سرکار علیہ السلام اس پر خاموشی اختیار فرمائے، تو فرمایا او حدیث، اس سے بھی حدیث سے تقریری کہتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو میرے ذہن میں بات آ رہی ہے وہ اس طرح ہے کہ جس طرح ایک صحابی نے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور آپ نے چہرہ انور پھیر لیا، تو یعنی کہ بات کا جواب نہ دیا، تو اب اس بات کا جواب نہ دینا، اس میں معنی اور نکلتے ہیں، معنی یہ نکلتا ہے آپ نے ناراضگی کا اظہار کیا، جبکہ آپ نے فرمایا ہے کہ حدیث تقریری میں جب آپ نے خاموشی اختیار کی تو اس کا مطلب اقرار ہے، یعنی کہ اس کے ساتھ اتفاق کرنا کہ جو بات نے کہی صحیح کہی، لیکن یہاں پہ تو مراد کچھ اور آ رہا ہے ان کے لیے وہاں پر ایک منٹ، اس کی پھر تفصیلات فقہاء نے یوں لکھی ہے کہ وہ وہاں پر جو مراد ہے، وہاں یہ وہ خاموشی اختیار فرمانا وہ فعل ہے، اور یہاں پر تقریر کی بات ہو رہی ہے، تقریر یہاں پر کوئی بات کی بات ہو رہی ہے، وہ ان کا اپنا ذاتی معاملہ، یعنی کہ اس معاملے میں آپ کہیں گے یہ قولی حدیث کی ایک قسم ہے، جی فعلی کی نہیں ہے، قول یہ ہے حدیث ہی ہے، لیکن حدیث، یہ کہہ لیں قولی حدیث ہے، حدیث ہی جی، وہاں پر وہ ہے فعلی کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ فعلی کے اندر کوئی حکمت عملی کوئی معاملہ سو ہو سکتے ہیں، یہاں پر بات ہو رہی ہے قول کی۔ پیراڈون دیکھ دیں